महबूब के आगे पीछे, कभी दाएं जाते हैं, कभी बाएं जाते हैं, कभी आगे कभी पीछे। पूछा मेरे महबूब ने, सैयदना सिद्दीक़ अकबर मामला क्या है? अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आगे जाता हूं तो खौफ आता है कहीं पीछे से कोई हमला ना कर दे, दाएं जाता हूं तो बाएं जानिब का खौफ आता है। पूरा रास्ता उशाह कहते हैं कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर अपने महबूब का तवाफ करते रहे और सफर करते रहे। फिर गार की बात आई, 3 मील चौड़ाई है। जिन्होंने ज़ियारत की उन्हें पता होगा, अब तो तुर्की बादशाहों ने सीढ़ियां बना दी आसानी है जाने के लिए। उस वक्त कोई सीढ़ियों का इंतजाम नहीं था। एक वक्त ऐसा भी आया था जब फतह मक्का हुआ और काबे के अंदर बुतों को तोड़ना था। मेरे महबूब ने फरमाया, अली मेरे कंधों पे सवार हो जाओ। हजरत अली अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये नहीं कर सकता, आप मेरे कंधों पे सवार हो जाए। मेरे महबूब ने फरमाया, अली तू नबूवत का बोझ नहीं उठा सकता। और ये एक वक्त ऐसा भी आया है कि मेरे महबूब ने फरमाया, सिद्दीक़ अकबर ने जब अर्ज की कि महबूब आप मेरे कंधों पे आ जाए, क्योंकि महबूब को पता था कि ये सिद्दीक़ अकबर ही है जो नबूवत का बोझ उठा सकता है। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने उठाया, ये सारी चढ़ाई चढ़ी और दरवाजे पर पहुंचकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह आप थोड़ी देर के लिए रुक जाइए, मैं जाता हूं, अंदर खादिम का काम होता है, मैं पहले गार की सफाई कर लेता हूं ताकि कोई सांप कोई बिच्छू कोई चीज आपको तकलीफ ना पहुंचा दे। सफाई करने के बाद मैं अर्ज करूंगा, आप अंदर तशरीफ ले आना। जब सैयदना सिद्दीक़ अकबर अंदर जाते हैं, आपने सुना होगा गार के अंदर कई सुराख थे। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने कपड़ों से सुराख बंद कर दिए, यहां तक के कपड़े खत्म हो गए, एक सुराख बाकी था। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने अपनी एड़ी मुबारक उसी सुराख पे रख दी, अपनी एड़ी उसी सुराख पे रख दी, सुराख बंद कर दिए। महबूब की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह आप अंदर तशरीफ ले आइए, मेरी गोद हाजिर है, आप थक गए होंगे, हाय हाय आप थक गए होंगे, आप आराम कर लीजिए। मेरे महबूब आराम फरमा रहे हैं। उस गार में एक सांप रहता था, जिसने पहले उलमा से सुन रखा था इसी गार में महबूब आएंगे, कई अरसे से इंतजार कर रहा था। उसी वक्त वो बाहर गया, आकर देखता है सारे दरवाजे बंद हैं, हर जगह पर कपड़े हैं, एक जगह पर उसे गोश्त नजर आता है। उसने जब गोश्त को देखा, उस पर डसना शुरू कर दिया। सैयदना सिद्दीक़ अकबर चिल्लाए नहीं, सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने आवाज नहीं दी, सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने पांव नहीं हटाया, कहा तू डसता रहे इसलिए कि मेरा यार आराम के अंदर है, यार के आराम में खलल नहीं आना चाहिए। शाम भी डसता रहा। बिला आखिर सैयदना सिद्दीक़ अकबर की आंख से आंसू निकलते हैं। अरे सैयदना सिद्दीक़ अकबर की आंखों के आंसू को भी सलाम है, गिरते हैं तो रुखे मुस्तफा पे गिरते हैं। मेरे महबूब बेदार होते हैं। पूछा, सैयदना सिद्दीक़ अकबर मामला क्या है? अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, न जाने कौन सी चीज है मुझे तकलीफ दे रही है, काफी देर से मुझे डस रही है। मेरे महबूब ने फरमाया, सैयदना सिद्दीक़ अकबर एड़ी हटा दो। अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह कोई सांप कोई बिच्छू आपको तकलीफ ना पहुंचा दे। मेरे महबूब फरमाते, सैयदना सिद्दीक़ अकबर घबराओ नहीं, तुम भी आशिक हो, जो तुम्हें काट रहा है वो भी मेरा आशिक है, मुझे देखना चाहता है। जानवर भी जानवर भी हुजूर से मोहब्बत करते, सुन रखा था उसने। अंदर आया तो हुजूर का दीदार किया, ये मकाम मिला, ये बुलंदियां थी। वक्त मुख्तसर है, मैंने बड़े इख्तिसार से इसको वजाहत कर दी है, क्योंकि पिछले जुम्मे को मैंने वादा किया था कि हम इसको पूरा करेंगे। अब यहाँ आखिर में एक और बात, एक हदीस करके बात को खत्म कर रहा हूँ। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती कि एक मर्तबा सितारे चमक रहे थे और मैंने अपने महबूब से सवाल कर लिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो आसमान पर सितारे हैं, अकीदा सुनो, सुनियो, बात करते हो तुम महबूब को कुछ खबर नहीं। अम्मा आयशा ने भी हमें अकीदा दिया है कि महबूब को सितारों की तादाद भी पता है। महबूब ये जो सितारे हैं इसके बराबर किसी की नेकियां हैं। उनका अकीदा ये भी था कि जिनकी अकीद नेकियां इन सितारों के बराबर है, महबूब उन्हें भी जानते हैं। उनके ख्याल था दिल में, मेरी अम्मा के दिल में ख्याल था कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर मेरे बाबा जानी से बढ़कर कौन हो सकता है। मेरे महबूब ने फरमाया, हाँ है, हाँ है। पूछा कौन? मेरे महबूब ने फरमाया, हजरत उमर फारूक है, जिनकी नेकियां सितारों के बराबर है। परेशान हो गई, अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे दिल में ख्याल था मेरे बाबा जानी का नाम लेंगे, आप मेरे बाबा जानी का नाम लेंगे, आपने हजरत उमर फारूक का नाम ले लिया है। मेरे महबूब ने फरमाया, आयशा, अरे सैयदना उमर फारूक की सारी जिंदगी की नेकियां एक तरफ, तेरे बाप की वो गार वाली नेकी एक तरफ है। तो उसने वो किया था। इसलिए मैं कहा करता हूं कि क्या माना था आपका, तो पता चलता है अगर तरीक पे अल्लाह ने चाहा, अगर जिंदगी दी, हो सकता है हम, बल्कि बहुत अहम मौजू को मैं लेकर अगले जुम्मे आऊंगा और हम सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला के हवाले से और मजीद गुफ्तगू करेंगे, अल्लाह ने चाहा। अगर अल्लाह ने हमें जिंदगी दी, थोड़ा वक्त कोशिश करें, हो सके तो थोड़ा जल्दी आ जाया करें ताकि जल्दी बात हो सके और वक्त पर हम खत्म करें। आखिर में कि पता चलता है, अगर सीरत का मुताला करें, आपने सिर्फ सुभान अल्लाह कहना है, मैं जुमले दे रहा हूं, पता चलता है कि सबसे पहले मुस्लिम अबू बकर है।
اونچی آواز سے کہیں، گونج ہونی چاہیے۔ عاشق بیٹھے، سب سے پہلے مسلم ابو بکر ہے، سب سے پہلے مومن ابو بکر ہے، سب سے پہلے خلیفہ ابو بکر ہے، سب سے پہلے پیر ابو بکر ہے، سب سے پہلے مرید ابو بکر ہے، سب سے پہلے امام ابو بکر ہے۔ ارے سب سے پہلے اگر آپ دیکھیں کون ابو بکر، ارے جو ذات میں اول، صفات میں اول، درجات میں اول، حسنات میں اول، خدمات میں اول، خیرات میں اول، صدقات میں اول، ہر بات میں اول۔ ارے کون ابو بکر جو نفع ایمان میں اول، جمع قرآن میں اول، حصول رحمت میں اول، دخول جنت میں اول۔ ارے کون ابو بکر جو مجاہد غار میں بھی اول، مشاہدہ یار میں بھی اول، اسے ابو بکر کہتے ہیں۔ اس لیے میں ایک پیغام دے رہا ہوں، سنیو، جو یہاں موجود ہیں، الحمدللہ یہ میرا عقیدہ ہے، میں کسی پہ تنقید نہیں کرتا، میں کسی پہ تنقید کرنے کا عادی نہیں، صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ دنیا کی کوئی بات کیا کرو، عقل استعمال کیا کرو، تجارت کرو، عقل استعمال کرو، سیاست کرو، عقل استعمال کرو، کاروبار کر رہا ہے تو عقل استعمال کرو۔ دنیا کے ہر معاملے کے اندر عقل استعمال کیا کر، پر یاد رکھنا جب مقام مصطفیٰ کی بات آئے، جب احترام مصطفیٰ کی بات آئے، جب عظمت مصطفیٰ کی بات آئے، جب رفعت مصطفیٰ کی بات آئے، جب شان مصطفیٰ کی بات آئے، جب گیسو مصطفیٰ کی بات آئے، جب آبرو مصطفیٰ کی بات آئے، ارے وہاں جہاں حسن جمال مصطفیٰ کی بات آئے وہاں عقل استعمال نہ کیا کر، وہاں عشق استعمال کیا کر۔ ارے جب عقل کی بات آتی ہے، جو عقل کی بات کرتے ہیں وہ ابو جہل بنتے ہیں، جو عشق کی بات کرتے ہیں وہ ابو بکر بن جایا کرتے ہیں۔ معراج کی بات ہے نا، ابو جہل نے اعتراض کیا، نہیں ہو سکتا، اتنے لمحے میں اتنی بڑا سفر، اتنے لمحے میں اتنا بڑا سفر کیسے ہو سکتا ہے، پوسیبل نہیں ہے، یہ ناممکن ہے۔ سیدنا صدیق اکبر کو پکڑا جائے، یہ پہلے یار ہیں، یہی انکار کر دیں گے، بات بن جائے گی۔ پوچھا سیدنا صدیق اکبر کیا کہتے ہو؟ کہا کس نے ہے؟ کہا تمہارے محبوب نے کہا، خدا کی قسم سچ کہا ہے، میرے محبوب نے کہا ہے تو سچ کہا ہے، وہ سیدنا صدیق اکبر ہے۔ انشاءاللہ بشرط زندگی اگلا جمعۃ المبارک بھی اسی حوالے سے گفتگو کریں گے، پھر اگلا معراج شریف کا مہینہ آ رہا ہے، انشاءاللہ ہم تفصیلا معراج کریں گے۔ جہاں جہاں اعتراض کرتے رہے، اعتراض کرنے والے آج نہیں، محبوب تشریف لائے، کفار نے اعتراض کر دیا، بتائیے، اچھا اگر آپ گئے تھے تو بتائیں بیت المقدس کے دروازے کتنے تھے، کھڑکیاں کتنی تھیں، آپ بتائیے۔ جب یہ سوال ہوا میرے رب نے فرمایا جبرائیل جاؤ، میرا محبوب سیر کرنے آیا تھا، کھڑکیاں دروازے گننے نہیں آیا تھا۔ اگر کفار نے سوال ہی کر لیا ہے تو پھر سامنے رکھ دو سب کچھ، تاکہ میرا محبوب دیکھ دیکھ کر کفار کو جواب دیتا رہے۔ یہ تو ساری عظمت کی بات ہے۔ انشاءاللہ معراج کا بھی سفر اسی طرح اوشاق میں ہوگا، پر یہ ہمیشہ انداز یاد رکھا کریں، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیشہ جا کر بیٹھا کرے گفتگو ہو، مجھے بارہا مرتبہ کہنا نہ پڑے کہ آپ نے سبحان اللہ کہنا ہے، ہمارا ایک الگ ماحول ہوتا ہے، کیفیت میں بات ہوتی ہے۔ جب یہاں جمعہ پڑھیں تو ساتھ والے کو بھی بتا دیا کریں کہ جو نیا آتا ہے کہ یہاں جا کر بیٹھا کرے، حضور کے عشق میں گم ہو کر بیٹھا کرے۔ صرف وجہ اتنی ہے، نہ جانے تمہارا جھومنا میرے محبوب کو پسند آ جائے، کہ میرے یار کا ذکر سن رہے ہو اور کوئی عقیدہ نہیں، واللہ شاید یہ بات آ جائے کہ میرے محبوب کے نام اور میرے محبوب میرے یار کے نام کو سن کر یہ اشاق بیٹھے جھوم رہے ہیں، شاید یہی جھومنا ہی پسند آ جائے، محبوب کرم کر دیں۔ ہم تو اس لیے کہتے ہیں کہ ایسے نہ بن کر بیٹھا کرو، پر یار کے غلام بن کر بیٹھا کرو۔ آقا ہیں، سیٹھ ہیں، وڈیرے ہیں، چودھری اپنے گھر کے ہیں، پر جب یہاں حضور کا ذکر ہوتا ہے تو حضور کے غلام بن کر بیٹھا کرو، تاکہ کچھ نہ کچھ خیرات ہمیں بھی مل جائے۔ امید رکھتا ہوں اس بات کو بھی یاد رکھیں گے، اور اگلے جمعے کو اللہ نے چاہا تو ہم وقت پر پہنچیں گے، اور حضور سیدنا صدیق اکبر کے حوالے سے ایک اہم موضوع کو اور لے کر آگے بڑھوں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کے حامی و ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ المبین۔